औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अली हसन सिद्दीकी और आप देख रहे हैं टेक अली हसन यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि ये जो ऑप्शन आप देख रहे हो, जो कि आपको नज़र आ रहा है क्रिएटर रिवार्ड्स का स्नैक वीडियो ऐप पर, इसका मकसद क्या है। बहुत सारे दोस्तों के क्वेश्चंस मुझे व्हाट्सएप पे और आगे पीछे इंस्टाग्राम पे मैसेजेस आए और दोस्तों ने मुझसे पूछा कि यार अली हसन भाई, ये जो क्रिएटर रिवार्ड्स आ रहा है इसका क्या मतलब है। और बहुत सारे दोस्त जो कि एडमन हैं उन्होंने भी मुझे कॉल किया और पूछा कि यार इसका मसला क्या। तो पहले मुझे नहीं था पता और मैंने अभी कंफर्म कर लिया है। मैंने, क्योंकि जो भी चीज़ आप लोगों को बतानी होती है पहले ख़ुद कंफर्म करता हूँ कि क्या वाकई ये इस तरह है। पूरी इन्फॉर्मेशन चेक करने के बाद फिर मैं अपने भाइयों को बताता हूँ। तो आज की आप इस वीडियो के अंदर आप देखोगे कि इस क्रिएटर रिवार्ड्स का असल मकसद क्या है, स्नैक वीडियो ने ये क्रिएटर रिवार्ड्स क्यों दिया है, इसको हम किस तरह से यूज़ करके डॉलर कमा सकते हैं। और ये बहुत मज़े की वीडियो होने वाली है और आप लोगों के लिए तो बहुत ही फ़ायदेमंद होने वाली है जो भी स्नैक वीडियो पर काम कर रहे हैं या फिर काम करना चाहते हैं। अगर आप लोगों को ये नहीं पता कि स्नैक वीडियो पर स्टार्टिंग कैसे करनी है, काम शुरू कैसे करना है और फिर अर्निंग कैसे करनी है, तो आप डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको लिंक दिया हुआ है और आप इस चैनल को पूरा विज़िट करके भी वीडियोस देख सकते हैं जो कि मैंने स्नैक के बारे में बनाई हुई है। और नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा प्लेलिस्ट का, वहाँ से भी आप लोग चेक कर सकते हो। तो चलिए चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। लेट्स स्टार्ट द वीडियो। तो दोस्तों, इस रिवार्ड का बेसिक मकसद ये है कि जिस तरह आप लोगों ने देखा है कि टिकटॉक और यूट्यूब ने एक ऑप्शन हम लोगों को दिया हुआ है। जिस तरह टिकटॉक ने अभी 3 मिनट का ऑप्शन दिया, यूट्यूब पर तो खैर आप घंटे 10 घंटे की भी वीडियो अपलोड कर सकते हो, लेकिन इसके ऊपर अभी तक सिर्फ आप लोग 1 मिनट की वीडियो अपलोड कर सकते हैं। लेकिन इसमें है ये चीज़ कि जिस तरह आप यूट्यूब पर अपना कंटेंट बना के वीडियो को अपलोड करते हो, क्रिएटर रिवार्ड्स का भी यही सेम सीन है। क्रिएटर रिवार्ड्स के ऊपर जस्ट आपने क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद वहाँ पर स्नैक आपको ये कह रहा है कि आप यहाँ पर पूरे 1 मिनट की वीडियो, लॉन्ग वीडियो, जो कि यहाँ पे लॉन्ग वीडियो स्नैक वीडियो पर उसी को कहा जाता है जो कम से कम पूरे 1 मिनट के हो। तो 1 मिनट की वीडियो आपने वो वाली बनानी है जिसके अंदर आपका खुद का कंटेंट हो, जिसका बैकग्राउंड म्यूज़िक जो है वो भी आपका अपना खुद का हो, जो कि जिस तरह भी मैं बोल रहा हूँ तो ये जो आपको ऑडियो सुनाई दे रही है, ये जो रिकॉर्डिंग आपको सुनाई दे रही है, ये मेरी खुद की है, मैं खुद बोल रहा हूँ। इसी तरह ही स्नैक भी आपको कह रहा है कि आप खुद का अपना कंटेंट बनाओ, ठीक है। और एक ऐसा कंटेंट होना चाहिए जो कि आपने किसी का कंटेंट कॉपी नहीं किया हो, ठीक है। आपका खुद का प्रोफेशनल कंटेंट हो, आपका ओरिजिनल कंटेंट हो और 1 मिनट की वीडियो हो और बैकग्राउंड जो म्यूज़िक है वो भी ज़बरदस्त हो और आपका अपना हो। और उसके साथ साथ आप कोई ऐसा कंटेंट बनाएं, कोई ऐसी ज़बरदस्त सी चीज़ बताएं, ऐसी ज़बरदस्त सी बात करें जिससे दूसरे लोगों को फ़ायदा हो, ठीक है। और जिससे, और उसके साथ साथ एक और भी चीज़ है जो कि बहुत इम्पोर्टेंट है। जिस तरह आप यूट्यूब पर वीडियो अपलोड करते हो, आपने प्रॉपर कीवर्ड्स लगाने होते हैं, थंबनेल लगाना होता है, ठीक है। उसके साथ साथ डिस्क्रिप्शन लिखनी होती है, यही सारी चीज़ें वो भी आपको कह रहा है। अच्छा, एक और चीज़, यहाँ पे बहुत सारे लोग अभी मुझसे पूछेंगे कि यार थंबनेल तो यूट्यूब पर लगता है, स्नैक वीडियो पर थंबनेल तो लगता नहीं है। वहाँ पर थंबनेल लगता है। कैसा थंबनेल लगता है मैं आपको उसका भी बता देता हूँ, एक्सप्लेन कर देता हूँ। यूट्यूब पर थंबनेल आप लगाते हो, एक पिक्चर को एडिट करते हो, उसके ऊपर आपने जो भी अपने हिसाब से लिखते हो और जाकर वाईटी स्टूडियो पे या वहाँ से ही पीसी से आप लगा देते हो। अच्छा, अब इसका थोड़ा सा डिफरेंट है स्नैक वीडियो का। स्नैक वीडियो पर आपने जब अपना कंटेंट बना लिया, ठीक है, कंटेंट बनाने के बाद आपने पूरी वीडियो को एडिट कर लिया, सब कुछ कर लिया, 1 मिनट की वीडियो बन गई आपकी। अब आपने थंबनेल और ये वाली सारी डिस्क्रिप्शंस वगैरह ये कहाँ से लिखनी है। अच्छा, आपने स्नैक को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपके पास जहाँ पर ये क्रिएट रिवार्ड्स का ऑप्शन आ रहा है, इसको आपने सेलेक्ट कर लेना है। अच्छा, इसको जब आप ओपन करोगे तो वह आपको बोलेगा जी आप यहाँ पे अपनी वीडियो या तो अभी शूट करें, एक शूट का ऑप्शन होता है ना 60 सेकंड्स का, कि आप स्नैक के कैमरे से बना रहे हो, और एक ऑप्शन होता है कि आप अपनी गैलरी से अपलोड करो जो कि आपने ऑलरेडी बना के रखा हुआ है। तो आपने जब गैलरी से
ویڈیو کو وہاں پہ اپلوڈ کرنا ہے تو اپلوڈ کرتے وقت آپ نے ایک چیز، آپ اگر نہیں آپ نے ویڈیو دیکھی تو دوبارہ جا کر سٹارٹنگ میں دیکھ لیں، جہاں پہ میں نے شروع سے کام سنیک کا بتانا شروع کیا، وہاں پہ میں نے یہ ویڈیو بنائی ہوئی ہے کہ سنیک ویڈیو پر پیج کور لگانا بہت ہی مسٹ ہے، اور وہ جو پیج کور ہے اس کو میں تھمبنیل کہہ رہا ہوں، ٹھیک ہے، اس کو ہماری زبان میں تھمبنیل کہتے ہیں۔ سنیک ویڈیو پر آپ نے وہ پیج کور کس طرح لگانا ہے؟ یوٹیوب پر تو آپ پکچر لگاتے ہو، لیکن یہاں پہ تھوڑا سا ڈیفرنٹ ہے۔ یہاں پہ آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے اوپن کر لینا ہے، ٹھیک ہے۔ اوپن کرنے کے بعد آپ نے اس کے اوپر جو بھی آپ نے کانٹینٹ بنایا ہے، جو بھی آپ نے ویڈیو بنائی ہے، جس موضوع پر بنائی ہے، وہ آپ نے پراپر طریقے سے وہاں پر مینشن کر دینی ہے کہ جی یہ ویڈیو اس بارے میں، یا کوئی بھی ایسا سین جو کہ آپ کو لگے کہ زبردست سین ہے اس ویڈیو کے اندر، تو وہ وہاں پر تھوڑا سا لکھ دیں۔ اچھا، لکھنے کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، جسٹ نیکسٹ کر دینا ہے۔ یہ ویڈیو بنانے کی ضرورت نہیں ہے، آپ لوگ پہلے ہی پتہ ہے آپ لوگوں کو کس طرح پہ سنیک پر ویڈیو اپلوڈ کرنی، سیم وہی سین ہے۔ پھر بھی اگر کسی کو سمجھ نہ آئے تو کامنٹ سیکشن میں بتائیے گا، میں ویڈیو بنا دوں گا کریٹ ریوارڈ کی۔ اچھا، آپ نے نیکسٹ کرنا ہے۔ نیکسٹ کرنے کے بعد وہاں پہ ابھی آ جاتی ہے بات ڈسکرپشن کی۔ اس کی ڈسکرپشن میں آپ نے کیا لکھنا ہے، کیونکہ کریٹ ریوارڈ جو ہے آیا ہوا آپشن، اس کا انہوں نے ابھی تک کوئی ہیش ٹیگ نہیں دیا۔ وہاں پہ جسٹ آپ کو وہ یہ بتا رہا ہے کہ آپ وہاں پر ڈسکرپشن لکھو اپنی۔ کیا ڈسکرپشن لکھنی ہے؟ جو آپ نے کانٹینٹ بنایا ہے، جو آپ نے ویڈیو بنائی ہے، اس کے بارے میں آپ وہاں پر لکھو کہ جی یہ ویڈیو میں یہ میں نے دکھایا ہے، جو بھی جس طرح ہوتی ہے، آپ لوگ جس طرح سے بھی یوٹیوب پر کرتے ہیں، سیم وہی چیز آپ نے وہاں پر لکھنا ہے ڈسکرپشن میں کہ جی اس ویڈیو کا مقصد یہ ہے، تو صحیح خوبصورت طریقے سے کر کے۔ اس کے بعد نیکسٹ جو دس از ویری امپورٹنٹ کہ آپ نے وہاں پہ @ سنیک آفیشیل کو ایڈ لازمی کر لینا ہے۔ کوئی بھی ویڈیو، یہ تو چلو ایک علیحدہ سین ہے نا، جب بھی آپ کوئی بھی ویڈیو سنیک پر بناتے ہو، اپلوڈ کرتے ہو، تو اس کے ساتھ سنیک آفیشیل کو لازمی ٹیگ کیا کریں۔ وہ آپ نے ٹیگ کر دینا، اور ٹیگ کرنے کے بعد آپ نے جسٹ شیئر کر دینا، ٹھیک ہے۔ تو یہ تھا کریٹ ریوارڈ کا مقصد۔ اور ایک اور چیز معذرت کے ساتھ میں بتانا بھول گیا، اگر تو آپ لوگوں کا کانٹینٹ اچھا ہوتا ہے اور زبردست طریقے سے ہوتا ہے، تو سنیک اس کے آپ کو بینیفٹس ضرور دے گی، اس کی آپ کو ارننگ ملے گی، کیونکہ جب آپ کریٹ ریوارڈ کو اوپن کرتے ہو تو وہاں پہ ایک آ رہا ہوتا ہے ودرا کا، جس کا یہ اسکرین شاٹ میں لگا دیا ہے میں نے ساتھ میں، وہ ودرا کا آ رہا ہوتا ہے، تو وہاں سے آپ کی جو بھی ارننگ ہوگی وہاں پہ آپ کو شو ہو جائے گی، اور وہاں سے آپ ارننگ اپنی جو ہے وہ وہاں سے کنورٹ کر سکتے ہو پیسوں میں، جو بھی کوئنز آئیں یا ڈالرز میں زیادہ تر آتا ہے۔ تو یہ سین ہے جی کریٹ ریوارڈز کا۔ اور پھر بھی اگر کسی کو کہیں سے سمجھ نہیں آئی تو آپ لوگوں کو میں نے اپنا واٹس ایپ گروپ کا لنک ڈسکرپشن میں دے رکھا ہے، آپ وہاں پہ جا کے مجھ سے پرسنل میں کانٹیکٹ بھی کر سکتے ہیں۔ ہوپ سو آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں، اور شیئر کرنا بالکل نہیں بھولنا، اور بیل آئیکن کو دبانا تو کبھی بھی نہیں بھولنا، کیونکہ نیکسٹ جو بھی ویڈیو آئے گی اس کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو مل جائے گا۔ میں اور بہت مزے کی چیزیں لانے والا ہوں انشاءاللہ ان قریب۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔